शियासी और राफिजी आए, ये सारे फिरके आए और आकर चले गए, लेकिन तुम नहीं जानते, तुम सोचते हो कि एक फिरका पैदा कर देंगे। एक फिरका पैदा हुआ, उसने किताबें लिखी और उन किताबों की इशाअत खुद अंग्रेजों ने की। किताब का नाम था तक़वियतुल ईमान। उस तक़वियतुल ईमान नामी किताब में नबी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शदीद तरीन गुस्ताखियां लिखी गई। मुसलमानों ने आलम में बेचैनी फैली। इसी सरजमीन पर मुजाहिदे जंग आजादी बतले हुर्रियत अल्लामा फजल खैराबादी ने सबसे पहला रद जो देवबंदियों का लिखा वो तहक़ीक़ुल फतवा फी इब्ताल तक़वा लिखा। लोगों को गलत फहमी हुई है कि आला हजरत ने देवबंदियों का रद पहले किया है, नहीं बल्कि आला हजरत से पहले हमारे उलमा में हजरत अल्लामा इरशाद अहमद रामपुरी रहमतुल्लाहि अलैह, हुजूर सैयदी सरकार अल्लामा फजल खैराबादी रहमतुल्लाहि अलैह, अल्लामा अब्दुल समी बेदिल सहारनपुरी रहमतुल्लाहि अलैह, इन्होंने अंग्रेजी वहाबियों का देवबंदियों का रद लिखा। फिर एक जमाना आया कि देवबंदी भी आए, वहाबी भी आए, नजदी भी आए, फिर शिया भी आए, कादियानी भी पैदा हुए। पूरा शिराज़ अहले सुन्नत बिखर से जाने लगा था। ऐसे वक्त में हिंदुस्तान की सरजमीन पर मुजद्दिद मेतहादरा अल-मुय्यद मिल्लत ताहिरा इमाम अहले सुन्नत अश-शाह आला हजरत इमाम मोहम्मद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी तशरीफ लाए। आपकी शख्सियत ने पूरे हिंदुस्तान में जमात अहले सुन्नत के तस्दीदी कारनामों में वो चार चांद लगाए हैं कि सारे मुजद्दिद आते रहे, लेकिन आला हजरत मुजद्दिद आज़म बनकर आए। बैक वक्त आला हजरत ने नजरियत का मुकाबला किया, वहाबियत का मुकाबला किया, देवबंदियत का मुकाबला किया, कादियानियत का मुकाबला किया, साइंसदानों का मुकाबला किया और ये मुशरिकीन का मुकाबला किया और ये जो नाम नेहाद सियासी लोग थे उनका मुकाबला किया। हर महाज पर जमात अहले सुन्नत को एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया कि आप देखें आला हजरत फाज़िल बरेलवी के उलूम व मारिफ में वो सारे खजीने हैं जिसकी जरूरत अवाम अहले सुन्नत को आज भी है। आपने एक टीम तैयार की जिसमें जमाने के बड़े बड़े उलमा आपकी बारगाह के खोशाचीन हुए। सदरुल अफादिल फखरुल अमाजिल अल्लामा सैयद शाह नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाहि अलैह, सदरुल शरिया बदरुल तरीका फकीह आज़म हिंद हजरत अल्लामा अब्दुल अली आज़मी रहमतुल्लाहि अलैह, मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान अल्लामा सरदार अहमद खान मुहद्दिस लाइलपुरी रहमतुल्लाहि अलैह और अल्लामा सैयद सुलेमान अशरफ बिहारी हुजूर मलिकुल उलमा मुबल्लिग इस्लाम अल्लामा अब्दुल अली मैठी रहमतुल्लाहि अलैह, शेर बेश अहले सुन्नत और सैयदी सरकार अल्लामा हशमत अली खान रहमतुल्लाहि अलैह। ऐसे बड़े बड़े लोग जिन्होंने पूरे हिंदुस्तान में फैल करके जमात अहले सुन्नत का प्रचार किया। जहां जहां जाते इनके रहनुमा जो आका थे इनके वहाबियों के देवबंदियों के पेशवा इनके आगे टिकने का दम नहीं रखते थे। अजीजान मिल्लत फिरके आए, तमाम फितने आए, सियासी मामलात आए। आला हजरत ने अपनी तसनीफात के जरिए अवाम अहले सुन्नत की नुमाइंदगी फरमाई। किसी ने कहा कि जमीन हरकत कर रही है, आपने फौरन लिखा फौजे मुबीन तरते हरकत जमीन मकामुल हदीद अला खत्तिल मंतकिल जदीद। आपने तमाम तरीके के मसाइल पर चाहे साइंस हो, उरूज हो, कवाफी हो, फिक्र हो, हदीस हो, तफसीर हो और इल्मुल बलागा हो, इल्मुल अदियान हो, बल्कि इल्मुल अबदान पे भी आला हजरत ने तमाम रसाइल लिखे। सौतियात हो, मादनियात हो, जवाहिरियात हो, हर एक फन पर आला हजरत यकताए रोजगार थे। किसी ने कह दिया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचारे और यतीम हैं, वो दाफिल बला नहीं है। आला हजरत ने अलम वल उला लिख दी। मक्कतुल मुकर्रमा पहुंचे हुसैन अहमद टांडवी, ये हुसैन अहमद टांडवी पहले पहुंचा। वो जब पहुंचा तो ऐसे वक्त में सैयदी सरकार आला हजरत जब मक्का पहुंचे वहां देखा कि वहाबियों ने फितना कर दिया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पीठ पीछे का इल्म है कि नहीं है, इस पर एतराज किया। शरीफ मक्का ने सवाल का एक टुकड़ा पेश कर दिया। मौलाना शेख साले कमाल रहमतुल्लाह अलैह उनको ये पेश हुआ, कहा इसका जवाब चाहिए। वो आए आला हजरत की बारगाह में और कहा कि इसका जवाब तैयार करना है। आला हजरत फाज़िल बरेलवी बुखार की हालत में है, तकलीफ हो रही है और आने जाने वालों का भी सिलसिला है। ऐसे वक्त में आला हजरत ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब के सबूत में बिना किसी किताब की मदद से अद-दौलतुल मक्किया बिल मादतिल गैबिया
آپ نے تحریر فرمائی اور اس شان سے تحریر فرمائی کہ آج تک وہابیہ اس کا جواب نہ دے سکے، نہ صبح قیامت تک دے سکیں گے۔ پوچھا گیا حضرت آپ کے پاس تو کوئی کتاب نہیں تھی، آپ کیسے لکھ رہے ہیں؟ اس میں حدیث بھی نقل کر رہے ہیں، قرآن کی آیت بھی نقل کر رہے ہیں، اقوال راجحہ بھی نقل کر رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یہ بندے کا کام نہیں ہے، بلکہ میری پشت پر غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جو حکم فرما رہے ہیں اے احمد رضا اس حدیث کو بھی نقل کر لو، اس حدیث کو بھی یہاں ایڈ کر دو۔ یہ اعلیٰ حضرت کا عظیم الشان کارنامہ ہے کہ خود آپ کی پشت پناہی سیدی سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں پوری زندگی اعلیٰ حضرت نے دین و مسلک کی ترجمانی فرمائی اور بریلی کی سرزمین پر رہ کر کے عشق رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو زمانے بھر میں پھیلا دی۔ دنیا نے دیکھا کہ جب مجاہدین جنگ آزادی کو قید میں ڈال دیا گیا، اگر انگریز معمون ہو گیا کہ اب تو مسلمانوں کا فتنہ ختم ہو گیا، وہ نہیں جانتا تھا کہ عشق رسالت کے ایک اتنے بڑے چہیتے علامہ سید کفایت علی کافی کو وہ پھانسی پر لٹکا رہا ہے، اور اسی آن میں اسی مقام اسی آن میں اسی ماحول میں اور اسی بیک گراؤنڈ میں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی جیسا عاشق رسول جنم لے رہا ہے، جس نے اپنی شاعری سے، شاندار کتابت سے، شاندار تصانیف سے جماعت اہل سنت میں عشق رسول کا ایک سلسلہ قائم فرمایا۔ آج گلی گلی میں جہاں جہاں بھی اردو لکھنے پڑھنے والے ہیں، بلکہ پوری دنیا میں جماعت اہل سنت جہاں کہیں بھی ہے، چاہے وہ عربی ممالک ہو چاہے وہ عجمی ممالک ہو، اعلیٰ حضرت کا قصیدہ پڑھا جاتا ہے۔ اتنے حضرت جب علماء عرب کے پاس گئے کسی نے ان کو توجہ نہیں دی، بڑے بڑے علماء جاتے لیکن کوئی ان کی بارگاہ میں نہیں جاتا، کیونکہ عرب کے لوگ خود بہت بڑے عالم ہوا کرتے تھے۔ مگر جب اعلیٰ حضرت علماء عرب کے پاس گئے تو علماء عرب کی بھیڑ لگ گئی، کوئی حدیثوں کی اجازت دے رہا ہے، کوئی فقہ کی اجازت لے رہا ہے، کوئی مسائل پر تبادلہ خیال کر رہا ہے، تو کوئی بیعت ہو رہا ہے۔ اعلیٰ حضرت کو یہ مقام کیسے ملا؟ اس وجہ سے ملا کہ اعلیٰ حضرت نے اپنی پوری زندگی متاع حیات یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں گزار دی۔ کسی نے ایک آواز اٹھائی کہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کے کان میں پڑا کہ کوئی کہہ رہا ہے کہ نبی معاذ اللہ مر کر مٹی میں مل گئے۔ اعلیٰ حضرت نے قلم اٹھایا، فرمایا تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ کسی نے کہا نبی مختار نہیں ہے، کسی چیز کا اختیار نہیں ہے۔ اعلیٰ حضرت کا قلم اٹھا، شاعری میں آپ نے جواب دیا، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے، حیران ہو میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کی پوری زندگی عشق رسول سے تعبیر تھی۔ جہاں آپ گئے، جہاں آپ بیٹھے، آپ سے سننے والے، آپ سے پڑھنے والے، آپ کے ارد گرد رہنے والے، ہر ایک پر وہ فیض جاری ہوا کہ دنیا نے دیکھا جو اعلیٰ حضرت کے در سے جڑ گیا اپنے زمانے میں آفتاب و ماہتاب ہو گیا۔ دنیا میں آپ سوچیں کہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی صرف یہ نہیں کہ عوام اہل سنت کے دینی معاملات کے امام تھے، بلکہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی ان کے سیاسی معاملات کے بھی امام تھے، ان کے مذہبی معاملات کے بھی امام تھے، بلکہ اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں جتنے مسائل درپیش ہوتے چاہے وہ کنہیں علوم سے تعلق رکھتے ہوں، اعلیٰ حضرت برجستہ اس کا جواب لکھ دیا کرتے تھے۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے یہ کرنسی کا بڑا مسئلہ آیا، کرنسی کے مسئلے میں جہاں آیا کہ چیک بک سے کاغذ پر لکھ کر دے دیتے ہیں، یہ جائز ہے کہ نہیں ہے، یہ کیا ہے، یہ اجارہ ہے، یہ کون سی بے ہے۔ اعلیٰ حضرت نے اس کے جواب پہ رسالہ لکھا، ابن الفقیل فائم لکھا، ہندوستان دارالاسلام یا دارالحرب ہے، آپ نے علام الاعلام لکھا، آپ نے تمام رسائل اور فتاوے کے ذریعے سے آپ اس کو جا کے پڑھیں۔ کسی جاہل بدبخت نے کہہ دیا کہ اعلیٰ حضرت نے جو فتاوی رضویہ لکھی ہے وہ فتاوی تو کیا ہی لکھا ہے وہ تو سمجھ میں نہیں آتا۔ میں کہتا ہوں کہ تمہاری عقلیں ہمارے گھٹنوں تک نہیں پہنچ سکتی ہے۔ اعلیٰ حضرت نے جو لکھا ہے اس کو سمجھنے کے لیے صدر الشریعہ جیسا چاہیے، مبلغ اسلام چاہیے، صدر الافاضل محدث اعظم ہند چاہیے، سمجھنے کے لیے تاج الشریعہ چاہیے، حجت الاسلام اور مفتی اعظم ہند چاہیے۔ اعلیٰ حضرت کوئی مولانا نہیں تھے بلکہ مولانا کے امام تھے۔ سارے زمانے نے آپ کو اپنا پیشوا تسلیم کیا، اپنا مقتدی تسلیم کیا۔ آپ دیکھیں آپ کے ایک ایک خلفاء کی خدمات کو دیکھیں اور پھر ان کو دیکھنے کے بعد آپ محسوس کریں کہ اتنے بڑے بڑے لوگ
मुबल्लिग इस्लाम को कौन नहीं जानता। पूरा जो आलमी निजाम है उसमें दाखिल होकर के मुबल्लिग इस्लाम ने एक बाज़ाब्ता मुल्क की बुनियाद डाली और मुबल्लिग इस्लाम ने पूरी दुनिया में इस्लाम की सिफारत का काम अंजाम दिया। सदरुल शरिया ने बहाने शरीयत लिखी, हुजूर मुहद्दिस आज़म की खिताबत, हुजूर सदरुल अफाजिल की सियासत, ये अपने आप में एक बड़ा बाब है। लेकिन ये सारे लोग जो अपने आप में इल्म और मारिफ के चांद और सूरत हैं, ये सब के सब अपने आप को आला हजरत का गुलाम कहते हैं। मुबल्लिग इस्लाम फरमाते हैं तुम ही फैला रहे हो इल्म हक अकनाफ आलम में, इमाम अहले सुन्नत नाइब गौसुल बरा तुम हो। यहाँ आकर मिली नहर शरीयत और तरीकत की हसीना मजमउल बहरैन, ऐसे रहनुमा तुम हो। आला हजरत फाजिल बरेलवी इश्क रिसालत का नाम है, जो उसे जुड़ गया वो आफ्ताब व महताब हो गया। आपने देखा यहाँ की सरजमीन पर एक शख्स कलंदर उठा जिसने अपने दाइयाना असलूब से और आला हजरत के तजदीदी कारनामों की बरकत से पूरे हैदराबाद में जमात अहले सुन्नत और बरेलवियत को एक नुमाया मकाम दिया। दुनिया उसे शहबाज दक्कन मुफ्ती मुजीब अली रज़वी कहती है। आपने देखा कि जब हमारे जमाने में कांग्रेसियों के फितने उठे और इमरजेंसी के दौर में पूरे उलमाए अहले सुन्नत को कहीं जेलों में डाला जा रहा है, कहीं जबरदस्ती प्रचार करवाया जा रहा है, कहीं जबरदस्ती उनको गाड़ियों में बिठाया जा रहा है, ऐसे वक्त में एक आवाज थी जो बरेली की सरजमीन से शहजादे आला हजरत हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद ताजदार अहले सुन्नत की उठी। हर महाज पर आला हजरत के कारनामे आपको नजर आएंगे। फतावा रज़विया समझने वाले और उस पर एतराज करने वाले तो सुन ले, तेरी औकात अदाई के बख्शिश के समझने की नहीं है। आला हजरत ने जो लिखा है वो कलम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में चल रहा है। हुजूर शारे बुखारी मुफ्ती शरीफुल अमजदी जिनके नौक कलम से 70,000 से ज्यादा फतवे सादिर हुए, आज फरमाते हैं कि आला हजरत की तहरीरें पढ़ने के बाद ऐसा लगता है कि अल्लाह ने उनके कलम को खताओं से महफूज फरमा दिया था। वरना जब मुफ्ती होता है जिसके फतवे ज्यादा होते हैं तो कहीं कलम में खता भी होती है। खुद शारे बुखारी अलैहि रहमा ने अपने कई सारे फतावे के बारे में फरमाया कि जहां आपने पढ़ा उसको वहां खत्म क्यों नहीं कर दिया। आदमी काम ज्यादा करता है तो उसमें कमियां भी निकलती हैं, मगर आला हजरत के कारनामे देखो। फौजे मुबीन दर्रते हरकते जमीन, आला हजरत ने 100 से ज्यादा दलीलें इस बात पर कायम की है कि जमीन नहीं घूमती है, जमीन साकिन है। उसका जवाब आज भी जदीद साइंस देने से कासिर है। ऐसे इमाम कहां पैदा हुए? हमारे यहाँ पैदा हुए। आज खानकाएं हैं, आज आस्थाने हैं, आज पीर लोग हैं। आज अपने ज़ौक़ में कोई कुछ कहने जाए, कोई कहता है कि आला हजरत को ना माने तो काफिर हो जाएंगे, बरेली अगर अपने आप को ना लिखे तो क्या सुन्नी नहीं रह जाएंगे। सुनो, एक जमाने में जब आपने देखा कि पूरी दुनिया सुन्नियत पर राफिदियत का तूफान था, ऐसे वक्त में जो सहाबा किराम को भी माने, अहले बैत को भी माने, उसी को सुन्नी कहा जाता था। कोई कहे मैं कुरान को मानता हूँ, हदीस को मानता हूँ, उसको सुन्नी नहीं समझा जाता था। और एक जमाने में जब इमाम अहमद बिन हंबल का दौर था, मामूनियों ने फितने खड़े किए और कुरान के मखलूक होने और मखलूक ना होने पर सवालात कायम हुए। ऐसे वक्त में सुन्नी उसको समझा जाता था जो इमाम अहमद बिन हंबल के नजरियात पर हो। हर दौर में जब तो हिंदुस्तान के अंदर अकबर के दीन इलाही का फितना उठा तो सुन्नियत की पहचान इमाम रब्बानी के जरिए से हुई है। इसी तरीके पर आज हिंदुस्तान में कुरान कहने वाले, हदीस का दावा करने वाले और इस्लाम का कलमा पढ़ने का दावा करने वाले तो बहुत सारे लोग हैं। बल्कि इतने भी लोग मिलेंगे जो कहेंगे हम मज़ार पे जाते हैं, फातिहा पढ़ते हैं, चादर चढ़ाते हैं, गुलपोशी भी करते हैं, मगर हमारा जो टेस्ट है, पैरामीटर है, इस जमाने में आला हजरत फाज़िल बरेलवी है जो आला हजरत की तालीमात को मान रहा है और आला हजरत के मसलक पे चल रहा है। हम समझ जाते हैं कि पक्का सुन्नी है, और जो उनके रास्ते से हट जाता है तो हम दुआ करते हैं कि अल्लाह उसको गुमराही और बेदीनी से बचा। तो मेरे अजीज, ये तो मैंने आला हजरत की बात की, और आला हजरत की बात अभी खत्म नहीं होने वाली है, ये चलती रहेगी। वादी रजा की कोहे हिमालय रजा का है, जिस संग देखिए वो इलाका रजा का है। और उन्होंने तो लिखा है बहुत इल्म दीन पर जो कुछ भी सदी में है तन्हा रजा का है। आला हजरत ने जो लिखा है, आप ऐसे मुजद्दिद हैं कि आने वाले जमाने में जो भी मुजद्दिद आएंगे वो आला हजरत के फुटप्रिंट में होंगे, नक्शे कदम पर।
یہ کمال ہے اعلیٰ حضرت کا۔ تو آپ دیکھو لوگ کہتے ہیں تم لوگ صحابہ کا جشن نہیں کرتے، تم لوگ غوث اعظم کا نام نہیں لیتے، خواجہ اجمیری کا نام نہیں لیتے، تم لوگ ان کو اتنا نام سے نہیں پکارتے ہو جتنا اعلیٰ حضرت کہتے ہو۔ ہم کہتے ہیں یہی سنیت کی حقانیت کی دلیل ہے کہ تم ہمارے اعلیٰ حضرت تک نہیں پہنچ سکتے۔ غوث اعظم تو بہت بڑی شان کے مالک ہیں، امام اعظم تو امت کے چراغ ہے، صحابہ کرام تو وہ جماعت ہیں اللہ نے جن سے جنت کا وعدہ فرمایا ہے۔ اے لوگوں دیکھو جماعت اہل سنت میں اولیاء اعظام آتے اسی لیے ہیں کہ وہ انبیاء کرام کے معجزوں کی دلیل ہو جایا کرے، ان کے سچے پکے ہونے کی دلیل ہو جایا کرے۔ کوئی کہے کہ نبی کو اختیار نہیں ہے تو نبی کا جواب بعد میں ہے، غوث اعظم مردے کو زندہ کر دیا کریں گے۔ اور کوئی کہے کہ نبی پل بھر میں یہاں سے وہاں نہیں جا سکتے، اس کو داتا گنج بخش علی ہجویری اپنے عمل سے ثابت کر دیں گے۔ کوئی کہے کہ نبی کے کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، خواجہ اجمیری اپنے اشارے سے 90 لاکھ کو کلمہ پڑھا کر مسلمان کر دیں گے۔ یہ حقیقت میں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی جو ہمارے سارے اولیاء کی یادگار ہیں، انبیاء کرام کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں، بلکہ یوں کہہ لیا جائے ہندوستان کی سرزمین پر غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نائب اور ان کے سچے خادم کا نام امام احمد رضا خان ہے۔ پوری زندگی بارگاہ غوثیت کے غلام بن کر رہے، خود فرماتے ہیں کہ کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا، اس نشانی کے جو سگ ہیں کبھی مارے نہیں جاتے، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا۔ اور سرکار غوث اعظم خود فرماتے ہیں حکم نافذ ہے تیرا، خامہ تیرا صاحب تیری، دم میں جو چاہے کرے دور ہے شاہ تیرا۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بھی جب اعلیٰ حضرت پہنچتے ہیں تو عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا، اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا۔ کیا اعلیٰ حضرت کی شان ہے۔ مکہ المعظمہ، کعبہ مکرمہ اور مدینہ منورہ، ان کا جب تقابل کیا گیا کوئی کہتا ہے یہ افضل ہے، کوئی کہتا ہے وہ افضل ہے، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں مکہ نہ طیبہ نہ صحیح افضل، مکہ ہی بڑا زاہد، ہم عشق کے بندے ہیں، کیوں آگ لگائی ہے، کیوں آگ بڑھائی ہے، کیوں بات بڑھائی ہے۔ پھر اعلیٰ حضرت ایک جگہ فرماتے ہیں حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو، یہ وہ کعبے کا کعبہ ہے جس کے غلامی میں اعلیٰ حضرت نے پوری زندگی بسر کی ہے۔ اسی لیے پوری دنیا میں آج کے دن میں اور کل کے دن میں افریقہ کی سرزمین ہو، یورپ میں، مصر میں اور آسٹریلیا میں اور ہندوستان اور پاکستان کے تمام در خطوں میں اعلیٰ حضرت کی عظیم الشان یادگار منائی جا رہی ہے۔ کیوں نہ ہو، زندہ ہوتے ہیں جو مر جاتے ہیں حق کے نام پر۔ اللہ اللہ موت نے کس کو مسیحا کر دیا، خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا، جان کی اکسیر ہے الفت رسول اللہ کی، انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ اللہ عز و جل اعلیٰ حضرت کے افکار و نظریات اور ان کے نقش قدم پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ان کی بارگاہوں کا غلام رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں ان کے متعلقین سے، ان کے اہل، ان کے خاندان سے اور ان کے نام لیواؤں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پوری زندگی مسلک حق، مسلک اعلیٰ حضرت پر گزارنے اور اسی پر ہمارا خاتمہ بھی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔